बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। लड़कों के बारे में आमतौर पे मनफी बातें ज़्यादा कही जाती हैं, वो ऐसे होते हैं, वो वैसे होते हैं, पर मुझे बहुत से लोग ऐसे भी मिलते हैं जो यंग एज में इतने हौसले वाले, इतने सब्र वाले, इतने पेशेंस वाले और दूसरों की इज़्ज़त का ख्याल रखने वाले, बल्कि दिल का भी ख्याल रखने वाले। और ख़ास तौर पे इसका अच्छाई का पता तब चलता है जब कोई दूसरा आपकी ज़िंदगी में आ जाए, और अगर कानूनी तौर पे और शरई तौर पे आया हो, और जब आपका हक़ उस पर फ़ायक हो और आप उसके वजूद पर पूरा मिल्कियत आपके पास हो, और आप फिर भी उसकी मर्ज़ी से और उसकी आसानी के लिए अपने आप को सब्र में और बर्दाश्त में रखो, तो ये बहुत मुश्किल काम है। बहुत अहम मसला है, हम उस पर बात करेंगे। पर उस पर बात करने से पहले उन सारे लोगों से कि जो पिछले एक हफ़्ते में हमने बात की उन मदारस के बच्चों के लिए कि जो दीनी तालीम के लिए जाते हैं, ख़ुद मुझको बहुत अच्छा लगा था। उस पर लोगों ने दुआएं भी बहुत सारी दी और इस एंगल से भी अप्रिशिएट भी किया कि ये सोचने के लिए एक नया एंगल है कि इन बच्चों की ज़िंदगी का जो करियर है वो नौकरियां नहीं हैं, उनका करियर दिल है, उनका करियर अल्लाह की आखरत है, और उनका करियर मसाजिद की बहुत अच्छी इमामत है, बहुत अच्छी ख़ताबत है। और अपनी डिग्रियों को, इल्म को थोड़ा और बढ़ा लें तो यूँ समझें वो एमफिल और पीएचडी भी कर सकते हैं। पर मज़े की बात यह है कि जिन अहले दिल ने वो वीडियो सुनी उनको बहुत अच्छी लगी, और वो ये सारे आम तौर पे कहा करते हैं नीचे कमेंट्स में कि आप सेक्स के बारे में बात करते हैं और दूसरे मौज़ूआत पे बात नहीं करें, तो वो वहाँ से बिल्कुल पतली गली में से निकली है, उन्होंने उसको टच भी नहीं किया। इसी तौर पे इसी हफ्ते में हमने जिन जिन मौज़ूआत पे बात की वो बिल्कुल अलग से मुख्तलिफ मौजू थे, हमारी ज़िंदगी से जुड़े हुए थे। पर ये सारे लोग जो जिनकी ज़ुबानों पे कुछ है, दिलों में कुछ है, और हमें तंग करने, हमें ही क्या, ये अपने घरों को वालों को भी बहुत तंग करते हैं। ये जहाँ जहाँ जी रहे होते हैं ये वहाँ भी दो नंबरी ज़िंदगी बसर करते हैं। ये हमेशा पोज़ कुछ और करते हैं, पसंद कुछ और करते हैं। और हमारी तो ख्वाहिश ये है कि ये जहाँ हों, अपने घर में हों, दोस्तों में हों, हम अब भी आपका भला चाहते हैं कि आप उन चीज़ों को सुना करो, गौर किया करो। ये एकदम से तलवार निकाल कर जो गर्दन काटने दौड़ पड़ते हो तो उसके बाद मेरी शर्मिंदगी होती है जब नीचे वाले सब लिख रहे होते हैं कि ये मेरी ज़िंदगी से जुड़ा हुआ है और इसने मेरे ईमान को और मेरे दिल को और मेरी सोच को बेहतर बनाया है। तो ज़ाहिर इसका मतलब ये हुआ कि आपकी सोच में प्रॉब्लम है, वहाँ कजी है। जो हम बात कर नहीं रहे होते, आप उस बात को लेके पकड़ के एक ऐसा झंडा लहराने लग जाते हो जो अमलन लहराना नहीं चाहिए। अभी ये जो कल परसों वाक़या हुआ हमारे लाहौर में, वकला ने डॉक्टरों पे हमला करने के लिए, आप सोचिए कि मार खाई उन्होंने वहाँ के दर्जा चाहरम के अमले से, अपनी बदतमीज़ी की वजह से, और फिर सारे मिल के उनको मारने पहुँचे और जाके को 8-10 करोड़ का नुकसान किया। आज से कुछ सालों के बाद कभी तो इन सब को हया आएगी कि कितना गलत फ़ैसला किया था, जितने जुमले उन्होंने बोले थे। अभी तो उनको इस वक्त चूँकि अना है तो उस पर बात करेंगे, लेकिन एक वक्त आएगा जब इंसान अपनी गलतियों को पहचानता है, पर तब जितनी रुसवाई और जितनी गलती वो आपको अंडे बच्चे दे चुकी होती है वो सारे आप भुगतते हैं। ज़िंदगी में कभी भी दूसरों के पीछे लगकर या अपनी कम्युनिटी के नाम पे ज़्यादती करना, गलती करना और कुछ बढ़ के दूसरे के हक़ को सलब करना और कुछ ऐसा काम कर लेना कि फिर आपके पास फेस सेविंग के लिए भी कुछ ना बचे, तो ज़ाहिर है ये नहीं करना चाहिए। ओके, जो इस दफ़ा इशू है वो एक ऐसी फैमिली का है जो मुतवस्सित दर्जे की है, पढ़े लिखे वालिदैन हैं, बच्चे भी पढ़े लिखे हैं। लड़के ने आके जो मुझसे कहा कि सर अब मेरी बर्दाश्त से बात बाहर हो रही है और शादी को कोई 8 माह और 15 दिन हो गए हैं, अभी तक मैं अपनी अहलिया को कभी छू भी नहीं पाया और वो मुझे करीब नहीं आने देती। बाकी दिन भर हम आपस में बोलचाल भी हमारी नहीं होती, पर अब जब सवाल उठने लग गए हैं तो मुझे लगता है कि अब मैं क्या करूं, मैं किसी से बात भी नहीं कर सकता, ना उसकी वालदा से ना अपनी वालदा से। तो फिर मैंने हंसते हुए उसे कहा कि अब तुम तैयार रहो, तुम्हारे साथ वो होने जा रहा है जो किसी और के साथ नहीं हुआ होगा। तो उसने पूछा वो क्या? तो मैंने कहा अब जब तुम दोनों की अलहदगी होगी, क्योंकि इसका ज़िंदगी चल नहीं सकती। नादानी तुमने ये की कि बिल्कुल इनिशियल दिनों में
اپنی والدہ سے بات کرنی چاہیے تھی یا اس کی والدہ سے بات کرنی چاہیے تھی. اگر بچی کے اندر کمپلیکیشن ہے, اسے ڈر ہے, تو اس کی ماں کو اس بات کا علم ہوتا ہے. اگر اس نے کوئی غلطی کی ہوئی اور اپنی غلطی کو چھپانے کے لیے وہ اپنے ہسبینڈ کو اپنے قریب نہیں آنے دے رہی, تو بھی اس کے گھر والوں کو علم ہوتا ہے. اس کا علاج ہو جاتا ہے, آپ اس کا علاج کروا لیتے ہیں, اپنا جسم نارمل کرا لیتے ہیں. ایون میرے پاس بہت سی بچیاں ایسی آتی ہیں زندگی میں غلطی ہو جاتی ہے, اب اس غلطی کے ساتھ آپ ہمیشہ لٹک کے نہیں جی سکتے, نہ آنے والے جو اگلے 30-40 سال ہیں آپ ان کو برباد کر سکتے ہیں. ہر غلطی کے بعد اللہ نے معافی رکھی ہوئی ہے, آپ معافی اس سے مانگتے ہیں اور آئندہ توبہ کرتے ہیں. اسی کو توبۃ النصوح کہا جاتا ہے نا. ہمیشہ غلطی کے ساتھ دلدل نہیں ہے, غلطی کے ساتھ پھر نارمل زندگی ہے جو اللہ نے رکھی ہوئی ہے. اور ہم لوگوں کو اگر جینے کا یہ موقع دے دیا کریں تو اگلی زندگی ان کی برباد ہونے سے بچ جائے. اب چونکہ اس بچی نے اس کو نہیں بتایا کہ اصل مسئلہ کیا ہے, اصل مسئلہ ڈر نہیں ہے, اصل مسئلہ اپنی غلطی اور کوتاہی کا سامنے آ جانا ہے. خوف ہے کہ چونکہ جو میں نے غلطی کی تھی اس کی وجہ سے اب میری رسپیکٹ یا میری جو عزت ہے وہ ڈیمیج ہو جائے گی, اور کیا کہیں گے. آپ سوچئے کہ یہ جب یہاں سے ڈیورس ہو جائے گی تو ایسی بچی کو گھر میں نہیں کوئی بٹھائے گا. بلاخر پھر بھی تو اس کا رشتہ ہونا ہے, پھر بھی تو اسی پروسیس سے گزرنا ہے. تو آپ اگر اس کا علاج کرا لیتے, اپنے آپ کو نارمل کر لیتے اور اس رشتے کو نارمل چلا لیتے تو 2 خاندان عذاب میں نہ پڑتے. لیکن جو اگلی زیادہ بڑی پریشانی ہے کہ جب یہ دونوں کی ڈیورس ہوگی اور لڑکے کے لیے رشتہ ڈھونڈا جائے گا, تو سب سے جو بڑا سوال ہے, لڑکا اچھا ہے, دکھنے میں خوبصورت ہے, جاب بھی اچھی ہے, پر جہاں بھی نیا رشتہ ہوگا, ہاں ہونے کے بالکل بعد آخری موقع پہ جب آخری سوال ہوتا ہے کہ جو پہلی ڈیورس ہوئی, بچہ بھی کوئی نہیں ہے, تو کیوں ہوئی. اور اس کے بعد اگر لڑکا یہ کہے گا کہ آئی واز انیبل ٹو ٹچ ہر, تو اس کا مطلب ہوگا کہ آپ نامرد ہو. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یو آر ناٹ کیپیبل. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ فزیکلی انفٹ ہو, اور کسی انفٹ آدمی کو کوئی اپنی بیٹی کیوں بیاہ کے اس کو دے گا کہ اس کی زندگی برباد ہو جائے. سو ان چیزوں کو جو اب اتنی زیادہ بڑھ رہی ہیں اور کسی خوف کی وجہ سے, کسی کوتاہی کی وجہ سے دونوں خاندانوں سے زیادہ اس لڑکی کی زندگی بھی برباد ہوتی ہے, اور ظاہر لڑکی کی زندگی بھی ایٹ سٹیک تو ہوتی ہے. تو بہت بہتر ہوتا ہے کہ آپ اگر بچیاں ہیں اپنے آس پاس کسی اچھی لیڈی ڈاکٹر کے پاس چلی جایا کریں. اپنے خاندان وہ نہیں بتانا چاہتے, مت بتائیے, پر کسی سے مشورہ لیجئے اور اپنا ٹریٹمنٹ کروا لیجئے. اور پھر جب زندگی اللہ آپ کو ایک باعزت زندگی بسر کرنے کا موقع دے رہا ہے تو اس عزت کو محسوس کیجئے, اور اس عزت میں ویسے بیہیو کیجئے جیسے سمجھدار اچھی لڑکیوں کو بیہیو کرنا چاہیے. وہاں آپ اگر ان نیچرل بیہیو کرو گے تو ظاہر کمپلیکیشن آپ کے لیے بھی ہوں گی, آپ کے اسپاؤس کے لیے بھی ہوں گی, آپ کے دونوں خاندانوں کے لیے ہوں گی. پورا پروسیس پھر نئے سرے سے آئے گا, پھر اتنا ہی خرچہ ہوگا, پھر اتنی ہی کمپلیکیشن کے ساتھ آپ ایک نئے رشتے میں جاؤ گے, اور وہاں پھر سوالیہ نشان ہوگا اس پورے پروسیس کا. تو آئی وش کہ مائیں دیکھیں, کچھ وقت ایسا ہوگا کہ پھر یہ لازمی ہو جائے گا کہ شادی سے پہلے بچے اور بچیوں کے میڈیکل ٹیسٹ لازمی ہو جائیں, ان کو کسی نہ کسی کنسلٹنٹ کے پاس. اب جتنے بچے یا بچیاں میرے پاس آتے ہیں پری میرج کاؤنسلنگ کے لیے, وہ سب بہت سکھی ہو جاتے ہیں, اس لیے کہ دل پہ جو پریشر ہوتا ہے کسی غلطی کا یا کسی کمپلیکیشن کا, سم ٹائم یہ ایک فوبیا سا بن جاتا ہے سن کے. اور عام طور پہ سنا بھی ان بے وقوفوں سے ہوتا ہے جن کی اپنی شادیاں ہو چکی ہوتی ہیں, پر آپ اپنی زندگی برباد کر لیتے ہو, اور وہ بربادی بہت نقصان دیتی ہے. بچا جا سکتا ہے, اسے اپنے آپ کو بچایا جا سکتا ہے, اپنے خاندان کے لوگوں کو بھی سوالیہ نشان بننے سے بچایا جا سکتا ہے.